अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल क़मर क़द्दरनाहु मनाज़िल हत्ता आदा कल उर्जूनिल क़दीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इरशाद बारी ताला है, और हमने चाँद की मंज़िलें मुकर्रर की हैं हत्ता कि फिर दोबारा पुरानी टहनी की तरह हो जाता है। इस आयत मुबारका में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाँद की मंज़िलों के हवाले से बयान फरमा रहे हैं। ये मंज़िलों से क्या मुराद है? इन मंज़िलों से मुराद है चाँद का घटना बढ़ना। जैसे कि आप लोग मुशाहिदे से बखूबी वाकिफ़ हैं कि चाँद जब पहली रात का होता है तो उसको तो आँखों से देखना भी दुश्वार होता है, और फिर जूँ जूँ रातें गुज़रती जाती हैं ये चाँद बड़ा होकर चौंदवी की चाँद के तरह पूरा आबो ताब के साथ रोशन होता है, और फिर इसके बाद घटता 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 ये वापस अपनी पहली हालत में लौट आता है। जैसे कि कुरान ने भी फरमाया हत्ता आदा कल उर्जूनिल क़दीम, यहाँ तक कि वो पुरानी टहनी की तरह हो जाता है। तो इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें बयान फरमा रहे हैं चाँद की उम्र के हवाले से, इसके घटने बढ़ने के हवाले से। ये जो चाँद की मंजिलें हैं, चाँद का घटना बढ़ना है, और जो कमरी महीना है जिसको हम हिजरी महीना भी कहते हैं, हमारी इबादत का ताल्लुक़ इसके साथ है। ख़ुसूसी तौर पर रमज़ान मुबारक हो, हज बैतुल्लाह हो, और इसी तरह ज़कात की अदायगी का निज़ाम हो, इन सब का ताल्लुक़ कमरी महीने के साथ है, हिजरी कैलेंडर के साथ है। आज मैं ये जो ख़ुसूसी तौर पर आज हम ये वीडियो रिकॉर्ड करवा रहे हैं, इसका मकसद है आप लोगों को इस हवाले से आगाह करना कि इस साल आज 21 शाबान का चाँद जो है वो तुलू हो चुका है। क्योंकि ये रिकॉर्डिंग मगरिब के बाद हो रही है, तो 21 शाबान का चाँद जो है इस वक्त आसमान पर आबो ताब के साथ रोशन है। ये अब घटता घटता अपनी उस इंतहा को पहुँचेगा जिसको अल्लाह ताला ने इरशाद में फरमाया कल उर्जूनिल क़दीम, और फिर ये दोबारा रमज़ान मुबारक के चाँद की सूरत में दोबारा तुलू होगा। तो मैं इस हवाले से आप लोगों को फ़ल्कियात की रोशनी में ये बताना चाहूँगा कि इस साल माह रमज़ान का आगाज़ किस दिन से हो रहा है। इसका आगाज़ पहला रोज़ा यकम रमज़ान मुबारक फ़हम फ़ल्कियात की, जिसको मैंने जितना समझा है और पढ़ा है, उसकी रूह से 14 अप्रैल को यकम रमज़ान मुबारक होगा। ये मैं बात किस बुनियाद पे कह रहा हूँ? 1442 रमज़ान मुबारक का चाँद 12 अप्रैल सुबह 7:32 पे पैदा हो जाएगा। 12 अप्रैल जिस दिन शाबान की 28 तारीख होगी, सुबह के वक़्त 7:32 पर रमज़ान मुबारक का चाँद पैदा हो चुका होगा। यानी कि वो अपनी पैदाइश के बाद इस कायनात में मौजूद रहेगा। और उस दिन सूरज का गुरूब का टाइम है तकरीबन 6:26-27, और उस वक़्त तक इसकी उम्र होगी 11 घंटे, और 11 घंटों का चाँद आसमान पर मौजूद है लेकिन नज़र नहीं आएगा। जब हम इस 28 शाबान को मुकम्मल करेंगे, 29 शाबान का आगाज़ होगा, उस वक़्त 29 शाबान की शाम को आसमान पर चाँद तो मौजूद होगा, उसकी उम्र 11 घंटे होगी मगर नज़र नहीं आएगा। अब जब अगले दिन 29 शाबान को गुरूब आफ्ताब के वक़्त इस चाँद की उम्र 11 जमा 24 घंटे कर लें तो 35 घंटे के करीब होगी, और चाँद की रोयत बहुत आसान होगी और रमज़ान मुबारक का चाँद नज़र आ जाएगा। और इस तरह से शाबान का महीना 29 दिनों का है, और रमज़ान मुबारक यकम रमज़ान मुबारक 14 अप्रैल बरोज़ बुध इंशाअल्लाह पहला रोज़ा होगा।
یہ تو انشاءاللہ فلکیات کی روشنی میں نے ایک آپ کے سامنے بات رکھی ہے۔ میں یہاں پر ایک سوال کرنا چاہتا ہوں اپنے اس جدید طبقے سے جو ہر شریعت کے حکم کو لازمی طور پر سائنسی تحقیق کے پیمانے پہ پرکھنا چاہتا ہے۔ یہ ان کا رویہ بالکل غیر مناسب ہے۔ شریعت کو سائنسی پیمانوں پہ نہیں پرکھا جا سکتا، بلکہ ہم جیسے قدیم خیال کے مولویوں کو مجھے اس بات پہ فخر ہے کہ ہمارا تعلق قدماء کے ساتھ ہے، قدیم علماء کے طبقے کے ساتھ ہے۔ ہمارا یہ نقطہ نظر ہے کہ سائنسی تحقیق کو شریعت کے اصولوں پہ پرکھا جائے۔ اگر یہ جدید طبقے کے لوگ جو شریعت کو آئے دن مذاق بناتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں، میں ان سے ایک سوال کرتا ہوں۔ آپ نے کہا کہ چاند جب موجود ہو تو بس ٹھیک اگلا مہینہ شروع ہو گیا، پھر محترم 28 شعبان کو چاند آسمان میں موجود ہے، 11 گھنٹے اس کی عمر ہے۔ آپ اعلان کریں کہ جناب روزہ 13 کو ہوگا، پہلا روزہ 13 اپریل کو ہوگا۔ آپ کیوں اعلان نہیں کرتے؟ ہمارا بھی یہی موقف ہے کہ کائنات میں تبدیلیاں اور کائنات میں کوئی نہ کوئی واقعہ اپنے ایک متعین وقت کے ساتھ وقوع پذیر ہو رہا ہے۔ شریعت یہاں پہ چاند کے حوالے سے صرف اتنا تقاضا کرتی ہے کہ اس کی رویت ہو جائے، اس کو دیکھ لیا جائے، تب جا کے فیصلہ کیا جائے کہ اس مہینے کا چاند نظر آ گیا ہے اور مہینے کا آغاز ہو گیا ہے۔ اب مدعا کیا ہے؟ 28 شعبان مکمل ہونے کے بعد 11 گھنٹوں کا آسمان پہ چاند موجود ہوگا۔ سائنسی تحقیق والو، آپ کے نقطہ نظر سے اگلا دن یکم رمضان ہونا چاہیے، کیونکہ چاند تو موجود ہے۔ ہم جیسے قدیم قدماء علماء سے طبقے سے تعلق رکھنے والے، پرانے علماء کی باتوں کو ماننے والے، جس پہ ہمیں فخر ہے، اور چاہے ہمیں جتنی مرضی اس حوالے سے لوگوں کی باتیں سننی پڑیں، ہمیں اس پہ پھر بھی فخر ہے۔ ہمارا نقطہ نظر کیا ہے کہ چاند کی رویت ہوگی تو پھر اگلے مہینے کا فیصلہ ہوگا کہ رمضان ہوگا، عید ہوگی، محرم ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ جب ہم اسی چاند کی پیدائش جو 7:32 کو 12 اپریل کو ہو رہی ہے، یہ 12 اپریل کی شام 11 گھنٹے کا ہے، اور پھر اس کے بعد 11 اپریل اور پھر آتی ہے 13 اپریل آتی ہے۔ 13 اپریل کی شام اس کی عمر ہوگی 35 گھنٹے، اور یہ رویت اتنی مشکل نہیں ہوگی۔ لہٰذا 29 شعبان مکمل ہونے پر یکم رمضان المبارک کا چاند نظر آ جائے گا انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے، اور 29 شعبان کے بعد چاند نظر آنے کے بعد یکم رمضان المبارک 14 اپریل بروز بدھ ہوگا، اور یہ ہمارا پہلا روزہ ہوگا۔ تو رمضان المبارک کے حوالے سے بات آپ کے سامنے رکھنی تھی، اور آخری وہی بات میں دہراؤں گا کہ ہماری شریعت سائنس کی محتاج نہیں ہے۔ ہم نے شریعت کو سائنس کے اصولوں پہ نہیں پرکھنا، بلکہ ہمارا نقطہ نظر یہ ہے کہ ہم سائنس کی تحقیق کو اور اس کے اصولوں کو شریعت کے مطابق رکھیں گے، شریعت کے مطابق پرکھیں گے۔ لہٰذا اس جو میں نے ابھی بات گزارشات عرض کی ہیں، اس کو ایک دفعہ دھیان سے سنیں اور اپنے آپ کو ہمیشہ شریعت کے تابع رکھیں، نہ کہ شریعت کو سائنس کے تابع رکھنے کی کوشش کرے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہر فتنے سے، آزمائش، امتحان سے محفوظ فرمائے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے اگلے آنے والے دنوں کو یہ کرونا وبا سے اور ہر طرح کی بیماریوں، وباؤں، مصیبتوں، مشقتوں سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم و کرم فرمائے، اپنا فضل فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔